सीन पलटता है तो जंगल दिखाया जाता है। जंगल में एक ताजर अपने कारवान के साथ चला जा रहा है। इस ताजर का टकराव उस्मान साहब और उनके सिपाहियों के साथ हो जाता है। उस्मान साहब उसे देखकर काफी मुतजस्सिस हो जाते हैं और कहते हैं कि ये कौन है, क्या आप इन्हें जानते हैं? जिन पर उस्मान साहब के सिपाही कहते हैं इनके कपड़े हमारे जैसे हैं लेकिन हम इन्हें नहीं जानते। तो बाला खातून कहती हैं ऐसा लगता है कि वो एक अमीर ताजर है, अगर वो हमारी तरफ आता तो हमें मालूम हो जाता। उस्मान साहब कहते हैं अब हम देखेंगे। उस्मान साहब इस ताजर के करीब जाते हैं, जाकर इसे सलाम करते हैं तो ये शख्स बहुत अच्छे तरीके से उस्मान साहब के सलाम का जवाब देता है। जिस पर उस्मान साहब कहते हैं माशाल्लाह आप तो मुझसे ज्यादा सवाब हासिल करना चाहते हैं। जिस पर वो ताजर कहता है कि आपसे बढ़कर कोई नहीं हो सकता, आपने तमाम मुसलमानों की दुआएं हासिल की हैं। अभी ये तमाम बातें हो रही होती हैं कि उनके काफिले पर हमला हो जाता है। ये हमला सलीबियों की तरफ से है। ये ताजर जल्दी से छुप जाता है। इस ताजर के साथ बच्चे भी हैं लेकिन ये ताजर जंग नहीं जानता। ये ताजर सिर्फ बचने की कोशिश करता है और सिपाहियों से कहता है कि मेरे सामान की हिफाजत करो। उस्मान साहब ये देखकर अपने सिपाहियों के साथ जल्दी से मैदान में आ जाते हैं और इस ताजर और इसके सामान की हिफाजत करते हैं। वो सलीबियों को खत्म कर देते हैं, जिसके बाद ये ताजर उनका बहुत शुक्रिया अदा करता है। इसके बाद सरहदी बाजार का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पे अलाउद्दीन साहब और गोंजा खातून एक साथ दाखिल होते हैं। गोंजा खातून और अलाउद्दीन साहब घुड़सवारी में एक दूसरे को शिकस्त देने की कोशिश कर रहे थे। असल में सुल्तान मसूद की मोहर लगाते वक्त अलाउद्दीन साहब ने गोंजा खातून को देखा था कि वो एक बहुत ज़हीन और चालबाज खातून है। इसके बाद से वो उन्हें तंग करते हैं। जब भी वो उन्हें देखते हैं तो उन्हें कहते हैं कि आप एक चालबाज खातून है, जिस पर गोंजा खातून काफी हद तक गुस्से में आ जाती हैं। इसके बाद वो अलाउद्दीन से कहती हैं कि अगर आज मैं आपको घुड़सवारी में शिकस्त दे दूंगी तो आप आज के बाद मुझे चालबाज खातून नहीं कहेंगे। जिस पर अलाउद्दीन साहब इस पेशकश को कबूल करते हैं और कहते हैं कि ठीक है ऐसा ही होगा। उसके बाद ये लोग इकट्ठे घुड़सवारी करते हुए सरहदी बाजार में दाखिल होते हैं जहाँ पे फातिमा उन्हें इस तरह से देख लेती है। ये लोग एक साथ बहुत खुश नजर आते हैं। फातिमा खातून उन्हें देखकर कहती हैं कि भाई ये सब कब हुआ, ये आपके साथ हैं? इसके बाद अलाउद्दीन कहते हैं फातिमा मुझे परेशान मत करो, मैं यकूब बे पर नजर नहीं रख सका। मालून खातून अलाउद्दीन को आते हुए देखती हैं तो अलाउद्दीन जल्दी से मालून खातून को सलाम करते हैं और उसके बाद कहते हैं कि अम्मा मैंने यकूब साहब के निशानात वो दिए, मैं उनका पीछा नहीं कर सका। अभी ये बातें हो रही हैं कि एक सिपाही आता है, आकर मालून खातून और अलाउद्दीन को सलाम करता है और कहता है उस्मान बे ने पैगाम भेजा है कि यकूब बे ने लिफ के किले को फतह किया और उस्मान बे को दे दिया। ये सुनकर मालून खातून बहुत हैरत से परेशान हो जाती हैं। वो कहती हैं कि वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद वो अलाउद्दीन से कहती है तो फिर हम आज रात यहीं ठहरेंगे, मुझे लगता है कि सादत खातून कारवान पर हमला करने वाली हैं, इसलिए कारवान का रास्ता बदलें। अलाउद्दीन साहब कहते हैं आप फिक्र न करें, ऐसा ही होगा, मैं सिपाहियों को भेजूंगा और हम कोई तदबीर इख्तियार करेंगे। इसके बाद वो सिपाहियों से कहते हैं इस दफा गलती नहीं होगी, जाएं और हर कोई याकूब बे पर नजर रखे। जैसे ही सलीबी काफिले पर हमला करते हैं ये सौदागर बहुत ही ज्यादा डर जाता है। जैसे ही वो लोगों को खत्म करते हैं तो उस्मान साहब इनसे पूछते हैं कि तुम कहाँ से आए हो और कहाँ जा रहे हो। ये शख्स कहता है कि मेरा नाम आयहान आगा है, मैं एक ताजिर हूँ और मैं पूरी दुनिया में तिजारत करता हूँ। उस्मान साहब कहते हैं तुम क्या बेचते हो? तो ये कहता है आप ये पूछे मैं क्या नहीं बेचता, मैं हर चीज बेचता हूँ। इसके बाद वो अपने लोगों से कहता है तो वो जल्दी से उसे एक बॉक्स ला कर देते हैं। जब वो इसे खोलते हैं तो इसके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत अंगूठी मौजूद है। ये निकाल कर उस्मान साहब को तोहफे के तौर पर पेश करता है और कहता है कि उस्मान साहब ये मेरी तरफ से तोहफा कबूल करें, आपने मेरी जान बचाई है, इसका बदल तो कुछ नहीं हो सकता लेकिन फिर भी आप मेरी तरफ से ये छोटा सा तोहफा कबूल करें। जिस पर उस्मान साहब वो तोहफा कबूल करते हैं और बोरान से कहते हैं कि बोरान, तो वो बोरान जल्दी से उन्हें सोने के सिक्कों की थैली देती हैं। वो ये थैली इस ताजर को देने लगते हैं तो वो लेने से इनकार करता है, लेकिन उस्मान साहब कहते हैं कि हम हर चीज की कीमत अदा करते हैं, इसलिए तुम ये रख लो और तुम्हारा शुक्रिया। उसके बाद उस्मान साहब उससे पूछते हैं तुम कहाँ जाने का इरादा कर रहे हो? ये कहता है कि मैं कुस्तुनतुनिया से आ रहा हूँ और मैं कारामान जा रहा था, लेकिन हर जगह खतरा है, सलीबी हर जगह फैले हुए हैं, अगर मुझे मौका मिलता तो मैं सरहदी बाजार भी जाता। इस पर उस्मान साहब कहते हैं सरहदी बाजार, क्या तुम याकूब साहब को जानते हो? तो वो कहता है नहीं, मैं याकूब साहब को नहीं जानता, लेकिन मैंने सरहदी बाजार का नाम बहुत ज्यादा सुना हुआ है, मैं चाहता हूँ कि मैं वहाँ जाऊँ। इसके बाद जल्दी से दो बच्चे भागते हुए उसके पास आते हैं जो इसके काफिले के साथ ही थे। ये बच्चे आकर कहते हैं कि हमें बहुत डर लग रहा है। तो ये शख्स कहता है कि डरो नहीं बच्चों, हम लोग ठीक हैं। उस्मान साहब के पूछने पर वो बताता है कि ये सिपाहियों के बेटे हैं, मैंने सोचा था कि इन्हें तिजारत सिखाऊंगा, इन्हें अपने साथ रखूं, लेकिन अब इनकी हिफाजत मुश्किल हो रही है। ये देखकर उस्मान साहब को बहुत रहम आता है। उस्मान साहब कहते हैं बेटो फिक्र न करो, तुम लोग बिल्कुल ठीक हो। इसके बाद वो कहते हैं कि आप लोग यानी शहर आए, वहाँ महफूज रहेंगे और कल हम आपके साथ सरहदी बाजार जाएंगे। इसके बाद ये शख्स बहुत खुश होता है और उस्मान साहब का शुक्रिया अदा करता है। उस्मान साहब इसे खुदा हाफिज कहकर घोड़े पर सवार होते हैं और वहाँ से चले जाते हैं और कहते हैं कि मैं आपका मुंतजिर
رہوں گا, آپ محل ضرور آنا. ان کے جانے کے بعد یہ شخص اپنے ساتھی سے تلوار لیتا ہے اور بہت ہی طنزیہ انداز میں اس تلوار کو زمین پر رکھ دیتا ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے میں ضرور آؤں گا. ناظرین, اس شخص کی طرف دیکھ کر لگتا ہے کہ جو یہ نظر آ رہا ہے یہ ویسا بالکل نہیں. یہ شخص شاید آگے آنے والی ایپیسوڈز میں بہت ہی زیادہ خطرناک ثابت ہونے والا ہے. اس کے بعد عثمان صاحب اور ان کے سپاہی دکھائے جاتے ہیں. کچھ دور جانے کے بعد عثمان صاحب بالا سے کہتے ہیں, بالا کیا تم ارادہ کر چکی ہو کہ تم سوگوت جاؤ گی؟ تو بالا کہتی ہیں جی میں بالکل ارادہ کر چکی ہوں, مجھے سوگوت جانا ہی ہوگا. تو عثمان صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے بالا, مجھے تمہاری بہت یاد آئے گی, لیکن ہم انشاءاللہ ایک ساتھ ہی یعنی شہر گھر کو واپس روانہ ہوں گے. تو بالا کہتی ہیں انشاءاللہ وہ دن ضرور آئے گا. بالا سوگوت کی طرف روانہ ہو جاتی ہیں اور عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھ جاتے ہیں. اس کے بعد سرحدی بازار کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر یعقوب صاحب اور سعادت خاتون موجود ہیں. یہ لوگ بیٹھے آپس میں بات کر رہے ہیں. عثمان صاحب نے اپنے بیٹے علاؤالدین کو بازار میں جا کر یعقوب بے پر نظر رکھنے کے لیے کہا ہوتا ہے, اس لیے وہ آس پاس ہی رہ کر چیزوں کی خریداری کرتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن اصل میں وہ یہ جاننے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ عثمان صاحب کو قلعہ یعقوب صاحب نے آخر کس لیے دے دیا. سعادت خاتون یعقوب صاحب سے کہتی ہیں کہ آپ نے قلعہ عثمان کو کیوں دے دیا, حالانکہ باقی سرداران آپ کے ماتحت ہیں, وہ آپ کے ساتھ زیادہ اچھے ہیں. اس پر یعقوب کہتا ہے کہ عثمان اور اس کے آباء و اجداد نے سب سے زیادہ فتوحات کی, سب سے زیادہ جنگیں کی, سب سے زیادہ کفار کو جہنم واصل کیا. وہ جہاد کی آگ لگا کر کفار کو ختم کرتا ہے اور مظلوموں کی مدد کرتا ہے. اگر اسے قلعہ دینے سے کسی سردار کو تکلیف ہوتی ہے تو ہوتی رہے, قلعہ تو اسے ہی ملے گا. علاؤالدین یہ باتیں سن رہا ہوتا ہے. اتنے میں گونجا خاتون علاؤالدین کو دیکھ لیتی ہے کہ وہ وہاں کھڑا سن رہا ہے. گونجا خاتون جلدی سے علاؤالدین کی طرف آتی ہے تو علاؤالدین بھی اسے دیکھ لیتے ہیں. وہ جلدی جلدی آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. گونجا خاتون ان کا پیچھا کرتی ہے لیکن علاؤالدین جلدی جلدی وہاں سے نکل جاتے ہیں. یعقوب بے اصل میں یہ ساری بات جانتے تھے کہ علاؤالدین وہاں پر کھڑا سن رہا ہے. اس کے جانے کے بعد وہ کہتے ہیں عثمان خود کو بہت ہوشیار سمجھتا ہے, اس نے اپنے بیٹے کو ایک جاسوس کے طور پر بازار میں چھوڑا ہوا ہے. وہ یہ جاننے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں نے عثمان کو لیف کے قلعہ کیوں دیا, اور اسے یہ جاننے دو قلعہ میں نے دیا ہے تو دے دیا. میں نے اسے یہ قلعہ اس لیے دیا کیونکہ اگر اب بھی وہ میری بات نہیں کرے گا تو تمام سرداران اور تمام لوگ اس کے خلاف ہو جائیں گے. وہ کہیں گے کہ عثمان کو صرف اپنی پڑی ہے, اسے کسی نیک مقصد کی فکر نہیں, اور نہ ہی اس نے فتوحات یا فرمان کا احترام کیا, تو اس سے مجھے ہی فائدہ ہوگا. اس کے بعد وہ جیرکتائی کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ وہ جو اس کے ساتھ کھڑا تھا اب وہ اس کے خلاف ہو جائے گا اور اس سے عثمان بالکل تنہا ہو جائے گا. اتنے میں ابھی وہ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جیرکتائی ایک اونچی جگہ پر کھڑا ہوتا ہے اور ایک اعلان کے انداز میں یہ کہتا ہے کہ تمام لوگوں رکو اور جمع ہو جاؤ اور میری بات سنو. ابھی وہ یہ کہتا ہے تو تمام لوگ وہاں کھڑے ہو جاتے ہیں. تو جیرکتائی کہتا ہے یعقوب صاحب نے لیف کے قلعہ فتح کر لیا اور انہوں نے یہ قلعہ عثمان کو تحفے کے طور پر دے دیا, جس پر تمام لوگ کہتے ہیں کہ یعقوب بے ایک عظیم آدمی ہے. یعقوب صاحب اور سعادت خاتون یہ دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں. اس کے بعد سعادت خاتون یعقوب صاحب کی طرف دیکھ کر مسکراتی ہیں. تو یعقوب صاحب کہتے ہیں دیکھا جیرکتائی ایک اچھا آدمی ہے, ہم نے اسے اپنے ساتھ رکھ کر بہت اچھا کیا, یہ ہمارے فائدے کے لیے رہے گا. سعادت خاتون کہتی ہیں اسے آج رات کھانے پر مدعو کر لیتے ہیں, مجھے اس سے بات کرنے کا موقع نہیں ملا. اس پر یعقوب صاحب کہتے ہیں بالکل کیوں نہیں, دعوت کی تیاریاں کرو. اس کے بعد منزل پلٹتا ہے تو عثمان صاحب کا دسترخوان دکھایا جاتا ہے جہاں پہ مالہن خاتون اور فاطمہ مل کر کھانے کی میز سجا رہی ہیں. جیسے ہی عثمان صاحب اپنے کمرے میں داخل ہوتے ہیں تو فاطمہ جلدی سے انہیں سلام کرتی ہیں اور اس کے بعد کہتی ہیں بابا آج میں نے آپ کے لیے کھانا بنایا ہے, یہ دیکھیں میں نے میٹھے میں حلوہ بنایا ہے, اس کے علاوہ گوشت بھی بنایا ہے. عثمان صاحب یہ دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں. اس کے بعد وہ مالہن خاتون سے کہتے ہیں کہ میری بیٹی بہت ماہر ہے. جب فاطمہ چلی جاتی ہیں تو مالہن خاتون عثمان صاحب سے کہتی ہیں وہ جانتی ہے کہ آپ لیفکے کے مسئلے کی وجہ سے پریشان ہیں, اس لیے آپ کو خوش کرنے کے لیے وہ یہ سب کر رہی ہے. جس پر عثمان صاحب کہتے ہیں میری نیک دل بیٹی جیتی رہے. مالہن خاتون کہتی ہیں یعقوب صاحب بہت چالیں چل رہے ہیں, اب پتہ نہیں ان کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. جس پر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ وہ اکیلے نہیں ہیں جو چالیں چل رہے ہیں, اصل چال ہم چلیں گے اور انہیں اس کی خبر بھی نہیں ہوگی. اس کے بعد یعقوب صاحب کا دسترخوان دکھایا جاتا ہے جس میں یعقوب صاحب کا خاندان اور ساتھ میں جیرکتائی اور آئیگل خاتون بھی موجود ہیں. یعقوب صاحب باتوں باتوں میں جیرکتائی کو عثمان صاحب کے خلاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ کو اتنے عرصے تک انہوں نے کیسے چھوڑے رکھا, میں تو اس بات پر حیران ہوں, لیکن چلے انہوں نے بہت برا کیا اور اب نقصان وہ خود ہی اٹھا رہے ہیں. اس کے بعد سعادت خاتون آئیگل خاتون سے کہتی ہیں کہ وہ آپ کو دیکھ کر خوش نہیں تھی کیونکہ اچانک سے آپ عہدے میں ان کے برابر آ گئی ہیں, تو اب سے کسی کو آپ کی تذلیل کرنے کا حق نہیں اور نہ ہی کسی کو آپ اپنی تذلیل کرنے دیں کیونکہ آپ میری نمائندگی کر رہی ہیں, خاص طور پر مالہن خاتون کو. جس پر آئیگل خاتون کچھ اداس ہو کر کہتی ہیں نہیں وہ خوش تھی. تو سعادت خاتون کہتی ہیں آپ ایک رحم دل عورت ہیں.